सोने के मूड में होते हैं, ठीक है ना। वो मुश्ताक अहमद यूसुफी ने एक बार कहा है ना कि जब 8-10 ख्वातीन एक जगह जमा होती हैं तो वो सब एक दूसरे से बात भी कर रही होती हैं, एक दूसरे से सुन भी रही होती हैं। जेंट्स की बिल्कुल डिफरेंट कंडीशन है, जहाँ 10-12 लोग हो, एक बोल रहा होता है, बाकी कोई भी नहीं सुन रहा होता। तो आई होप नॉट अ कंडीशन। माशाल्लाह जनाब, इस टाइम इंडस्ट्री के हालात बहुत अच्छे हैं, बिकॉज आई एम रिप्रेजेंटिंग इंडस मोटर एज वेल एज HOH ग्रुप है। HOH ग्रुप में हमारी काफ़ी इंडस्ट्रीज़ हैं। तो माशाल्लाह नवंबर में बहुत ही रिकॉर्ड सेल हुई है। सीमेंट की वजह से पेपर सैक की हमारी कंपनी ने हाईएस्ट रिकॉर्ड सेल करी है। शब्बीर टाइल ने, इस तरह थल जूट ने। तो कंस्ट्रक्शन की वजह से माशाल्लाह सीमेंट और ये जो है काफ़ी चीज़ें जो है ना इस टाइम के ऊपर बहुत अच्छी प्रोग्रेस कर रही है। देन ऑटोमोटिव में भी माशाल्लाह इतनी डिमांड है कि हमारे पास 14,000 गाड़ियों का बैक ऑर्डर है। अनफॉर्चुनेटली हो ये रहा है कि जो शिपमेंट्स आनी है ना, वो कहते हैं कि सिंगापुर में बिल्कुल कंजेक्शन है। भाई क्यों कंजेक्शन है? पूरी दुनिया कोविड के वजह से काम नहीं हो रहा। तो पता चला उन्होंने मैन पावर प्लानिंग जो की थी उसके हिसाब से उन्होंने पोर्ट पे मैन पावर बुलाया कोरोना के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन अचानक चाइना, पाकिस्तान, ये वो इस इलाके में इतनी ज़्यादा वो बढ़ गई कि नाउ दे कैन नॉट हैंडल। तो वहाँ पे 3-3, 4-4 दिन जहाज जो है वो स्टक हो रहे हैं। तो हमें सिर्फ एक परेशानी है, वी आर वर्किंग ऑन द डबल शिफ्ट एंड डे नाइट ओवर टाइम भी लगा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। किया भी इंशाल्लाह 1 जनवरी से जो है वो डबल शिफ्ट में जा रहे हैं। सुजुकी की कैपेसिटी काफ़ी, मतलब उनकी डिमांड बहुत बढ़ रही है। तो माशाल्लाह थिंग्स लुक लाइक दैट, यू नो। अच्छा, इसी तरह एक्सपोर्ट का जो भी गारमेंट्स वगैरह का है माशाल्लाह इस टाइम पे बहुत बढ़ रही है। दे आर गेटिंग ऑर्डर्स, इवन सम पीपल आर गेटिंग ऑर्डर और उनके पास कैपेसिटी नहीं है, कैपेसिटी एक्सपेंशन हो रही है। हम तो दुआएं करते हैं कि अल्लाह ताला जो है वो मुल्क की ये कंडीशन रखे तो 2021 के अंदर जो है ना वो होगा। कोविड क्या वो है, लेकिन कोविड की अच्छी न्यूज़ ये है कि कल UAE ने सिनोफार्म चाइना की जो है वो अलाउ कर दी वैक्सीनेशन। जो हमारी इंडस में ट्रायल चल रहे हैं जिसके रिजल्ट जो है इंडस हॉस्पिटल में, जिसके रिजल्ट 90-92% से ऊपर है। तो आई थिंक कि इंशाल्लाह हमारे पास भी 1 महीने में आ जाएगी और दैट इज हर बेस्ड है, तो ये इतनी ज़्यादा वो नहीं है। इस तरह कल मेरा ख्याल है परसों इंग्लैंड में भी उन्होंने फाइजर की पहली वो देनी। अच्छा, दूसरा अभी हमारा एनालिसिस तो ये कहता है वी हैव 10,000 एम्प्लॉइज इन अवर डिपार्टमेंट। उनके अंदर हार्डली इस टाइम को 10-12 केसेस है, जबकि ऐसा नहीं है वी आर नॉट चेकिंग। हम उनके टेस्ट कराते रहते हैं, सब कराते रहते हैं। तो ये जो ज़्यादा हो रहा है ना, ये उन लोगों में हो रहा है जो एयर कंडीशन में बैठे हैं या रिच हैं या 60+ या इस तरह की जगह। तो मुझे लग रहा है ये गरीबों की शायद बीमारी नहीं है, इसलिए अल्लाह ताला जो है वो चला रहा है इंडस्ट्री वगैरह को। तो हम तो फुल टू शिफ्ट में चल रहे हैं। विद दिस आई थिंक मैंने आपका वैसे ही खाने के लिए उन्होंने काफ़ी टाइम ले लिया, बट बड़ी उम्मीदें हैं कि अल्लाह ताला और आपकी फेडरेशन जो है वो तो माशाल्लाह बहुत एक्सपेक्टेशन है। जब से आपने ऑटोमोटिव का एक वो बनाया है तो बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो हमारी ये तो रिजॉल्व हो जाती हैं। मैं फाइनल से रिक्वेस्ट करूँगा कि नेक्स्ट टाइम कभी आएँ तो विजिट करें। जब ये विजिट करेंगे तो इनको इंडस्ट्री का पता चलेगा माशाल्लाह। आप इसे जो करना चाहें इट्स ओपन, ठीक है, विजिट करें माशाल्लाह। एंड इसके अलावा पामा में भी चूँकि हमारा CEO ही चेयरमैन है, तो पामा के प्लेटफॉर्म से भी आपको फुल कॉपरेशन की वट एवर इशू भी जो है वो इंशाल्लाह आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो वोट आप बिल्कुल जो हमारे पापा के मेंबर्स हैं और जो भी मेंबर्स हैं इंशाल्लाह हम आपके साथ हैं बिल्कुल। और 30 तारीख को 30 दिसंबर को आपने बताया था, मैंने बिल्कुल उसको नोट कर लिया। एंड ये साथ वगैरह तो मेरी तो और चरानी वगैरह तो रिलेशनशिप भी है, नो इशू एट ऑल। सपोर्ट भी आप ही को करते हैं माशाल्लाह, तो बिल्कुल ज़रूर होगा इसके अंदर। थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल ऑफ यू वंस अगेन एंड इट्स अ ग्रेट प्लेजर फॉर मी टू बी हियर। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारिक साहब ने बड़ी अच्छी बातें की और आज की इस महफिल में हम सब इकट्ठे हैं। एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो इलेक्शन है फेडरेशन FDCCI का, ये एक आम इलेक्शन नहीं है कि किसी भी जगह गए और जाके वोट डाल के आ गए। ये उस इदारे का इलेक्शन है जहाँ 4,000 अरब रुपए साल का टैक्स इकट्ठा होता है और इसमें मुल्क की इकॉनमी जो है टोटल को 360 अरब रुपए की, 360 अरब डॉलर की इकॉनमी है। ये कितना बड़ा इलेक्शन है। तो इसमें हमें जो वोट देना है वो सही आदमी को देना है, सही लोगों को देना है, सही पैनल को देना है। किसी के मुंशी को, किसी के अकाउंटेंट को, किसी के डीलर को, कहीं कोई चाहता है कि अपने इक़्तिदार का रिजीम कंटिन्यू रखे और अपने किसी बंदे को ले आए ताकि उसका सब सर्वियन जो है वो उस इदारे को कठपुतली की तरह चलाता रहे। तो ऐसे लोगों को अगर हम लेके आ जाएंगे किसी न किसी वजह से, गलती की वजह से या इस वजह से
کہ ایک جیسے آپ کی ایسوسیشن ہے تو آپ نے 6 ووٹ کاسٹ کرنے ہیں, ایک پریزیڈنٹ کو, ایک ایس وی پی کو اور 4 ایسوسیشن کو. تو نارملی کیا ہوتا ہے کہ کوئی صاحب آپ کے پاس آئیں گے, بولیں گے جی آپ نے 6 ووٹ دینے ہیں تو ایک تو مجھے دے دیں, 5 ادھر ڈال دیں, یا 2 تو مجھے دینے ہیں 4 ادھر ڈال دیں. اس چیز کو اوائڈ کرنا ہے, کیونکہ اگر ہمارا پینل صحیح طریقے سے پورا کامیاب ہوگا, بھرپور کامیاب ہوگا, تو یہ جو 4,000 ارب روپے کا میں ٹیکس کی بات کر رہا ہوں, اس میں نقب لگے گی, اس میں نقب نہیں لگنے دینی. یہ سمپل بات نہیں ہے کہ میرا 1 ووٹ ہے تو میں چلے جی 6 ووٹ ہے تو 1 ادھر دے دوں, 5 ادھر دے دوں. اس کا ہمیں خیال رکھنا ہے کہ اس میں پلفریج نہیں ہونی چاہیے, ہمیں ثابت قدم رہنا چاہیے, اور صحیح پینل ہے. صحیح پینل کیا ہے؟ جو یہاں کا کینڈیڈیٹ ہے, ہمارا پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ جو ہے وہ منسٹر انڈسٹریز بھی رہا ہے, وہ ستارہ امتیاز بھی ہے, وہ موزمبیق کا کونسل جنرل بھی ہے, وہ آنرری پی ایچ ڈی بھی ہے, اور پچھلے 25-30 سال سے کھلی کتاب کی طرح بزنس کمیونٹی کے درمیان موجود ہے, اور سب لوگ اس کا جانتے ہیں کہ اس کا ماضی کیا تھا, اس کا حال کیا ہے, اور فیوچر میں وہ کیسے ڈیلیور کرے گا, اس لیے کہ پہلے بھی اس نے ڈیلیور کیا. تو ہمیں اس لیے کسی بھی قسم کی غلطی کا شکار نہیں ہونا. دوسری بات یہ دیکھنی ہے کہ اس کو سپورٹ کون لوگ کر رہے ہیں. اس کو سپورٹ جو کر رہے ہیں ایسا منیر صاحب کر رہے ہیں جن کی اپنی 50 سالہ ہسٹری ہے بزنس کمیونٹی کی خدمت کی, انہوں نے کبھی کسی سے زیادتی نہیں کی, کسی سے جھوٹ نہیں بولا, کسی سے غلط بات نہیں کی, تو ان کی ایک اپنی ہسٹری ہے. ہم لوگ سب چھوٹے موٹے لوگوں کے ساتھ تعاون کرنے ہیں اور ان کو سپورٹ کرنے ہیں. یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان سب کی ایک اپنی اکیڈمی ہے, ایک اپنی ہسٹری ہے, ایک اپنا لانگ اسٹینڈنگ ہے, اور سب میں بے داغ ماضی, بے داغ کردار کے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں, چاہے وہ پریزیڈنٹ کا ہو, ایس وی پی کا ہو, وائس پریزیڈنٹس کے ہوں, وہ بے داغ کردار کے حامل ہے اور ڈیلیور کرنے والے ہیں. تو بس یہی چیز میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہمیں سب کو یہی میسج دینا ہے کہ اس میں دوستیاں نہیں دیکھنی کہ کسی نے کہہ دیا, رشتہ دار نے, دوست نے, بھائی نے کہ یار 1 ووٹ ادھر دے دو, تو 1 ووٹ ادھر نہیں دینا, ورنہ پھر اس میں نقب لگ جائے گی. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم. آج کے طارق صاحب, آج کے ہوس غزنفر صاحب, ہمارے چیف گیسٹ حسن منیر صاحب, میاں زاہد حسین, موری صاحب اور تمام دوست, الیکشن کے دنوں میں یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے گروپ کی, اپنے کینڈیڈیٹس کی ان چیزوں کو اجاگر کرتے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہینڈ مارک ہے, جو دوسرے کے کینڈیڈیٹس میں نہیں ہے. میں یہ بات آپ کو یقین سے دلا سکتا ہوں کہ اس بار جب کینڈیڈیٹ کا سلیکشن ہو رہا تھا تو ایک ایک کینڈیڈیٹ کی ایک ایک کوالٹی, اس کی تقریر کرنے کی صلاحیت, اس کا ووٹ بینک, اس کی کریڈیبلٹی, ایک ایک چیز ڈسکس کر کے میرے بھائی نے اور ہم لوگ ساتھ مل کے فیصلہ کیا گیا. ہمارے کینڈیڈیٹ ہر لحاظ سے, ہر لحاظ سے بیسٹ ہیں, اور ان کو کراچی سے پشاور تک لوگ جانتے ہیں. وہ کوئی انومینس لوگ نہیں ہیں, جبکہ دوسری طرف بہت ساروں کے نام بھی نہیں ہوتے. میں سمجھتا ہوں کینڈیڈیٹس میں کینڈیڈیچر ایسا ہونا چاہیے جو خود بولے, اور ہمارے کینڈیڈیٹس کا کینڈیڈیچر جو ہے وہ بول رہا ہے. ان کا پاس کی پروون ٹریک ریکارڈ بھی بول رہا ہے, اور اس کی بنیاد پہ آگے آپ ایک اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کیا ڈلیوری دیں گے. تو انشاءاللہ 29 کو ہمارا گرینڈ یو بی جی کا جو ڈنر ہوتا ہے وہ پی سی مارکی میں ہے 7:30 بجے. آپ سب لوگ انوائٹیڈ ہیں. یہ شو آف اسٹرینتھ کے لیے وہ لوگ بھی کریں گے, ہمارا بھی ہے, اور کیونکہ زیادہ تر باہر سے آئے ہوئے جو ووٹرز ہیں ہمارے ای سی جی پی ممبر, وہ موبیپک اور پی سی میں ٹھہرے ہوئے ہیں, تو بالکل نیچے ہی ہے, تو کوئی ایشو نہیں ہوگا موومنٹ کا یا لاجسٹک کا. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ آئیں, اور کیونکہ ٹائمنگ کا ایشو ہے تو ہم 7:30 بجے شروع کر کے جلد ختم کرنا چاہیں گے. اور اس دن ہم اپنا ایجنڈا, اپنا روڈ میپ بھی آپ لوگوں سے شیئر کریں گے انشاءاللہ, اور دوسرے دن کے الیکشن کی جو حکمت عملی ہے وہ بھی آپ لوگوں سے شیئر کریں گے. منیر بھائی خاص طور سے اس فنکشن میں ایک روڈ میپ بھی پیش کریں گے یو پی جی پینل کا پورا, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یو پی جی پینل کس لحاظ سے دوسروں سے بہت بہتر. میں مشہور غزنفر, آپ ہمیشہ ایسے گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں, انٹریکشن کر کے ہم خیالات کا تبادلہ کر سکتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں اس سے اچھا موقع نہیں ہوتا کہ ہم اپنا پوائنٹ آف ویو آپ کو بتائیں اور آپ کنوینس اور کنوینس کی بنیاد پہ اس کو مانیں. بہت شکریہ. میں عرض کرنا چاہتا ہوں, میرے ایک دوست نے رحیم یار خان سے مجھے بہت ساری بوتلیں بھیجی ہیں شہد کی. 30 بوتلیں یہاں لایا ہوں.
जो हमारे यूपीजी के मेंबर्स हैं, वोटर्स हैं, सबको रिक्वेस्ट करता हूँ या तो लिखे बाबा ले लें ताकि आपको पहुँच जाएगी ये मालूम रहेगा। तो और बहुत आएंगे, बाकी सब कुछ